बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 20 मई का आगाज़ हो गया है, यानी सोमवार के दिन का, और बात करेंगे इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सियासी मंजरनामा क्या है। हर हफ्ते 10 दिन बाद मैं आपके सामने एक वीडियो ऐसी करता हूँ जिसमें मैं आपको पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा बताता हूँ और फैक्ट्स के साथ चीज़ें आपके सामने रख के कुछ सवालात उठाता हूँ और फैसला आप पे छोड़ता हूँ कि आप फैसला कर लें कि जो मैं बात कर रहा हूँ उसमें कोई लॉजिक है या नहीं है। कुछ लोग इख्तलाफ भी करते हैं, कभी ज़्यादा लोग भी इख्तलाफ करते हैं, तो उसको मैं वेलकम कहता हूँ। देखें, ये जो वीडियो मैं करने जा रहा हूँ ये दो पार्ट्स पे मुश्तमिल है। एक ये है और एक इससे अगला पार्ट है कि इस वक्त जो है वो चैलेंजेस क्या हैं। और डेफिनेटली ये चैलेंजेस हुकूमत से ज़्यादा इस्टेब्लिशमेंट के लिए हैं, क्योंकि ज़ाहिर है ज़्यादा इस वक्त पाकिस्तान के अंदर इख्तियार जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के पास है। हुकूमत लाने से लेके, चलाने से लेके, इमरान खान का रास्ता रोकने से लेके, अवामी मैंडेट का रास्ता रोकने, तमाम चीज़ें जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट से जुड़ी हुई हैं। ज़रा बात करेंगे कि दो पहलू हैं इस चीज़ के। देखें, एक तो ये है कि मैं आपको शुरू में बता दूं कि सब अच्छा नहीं है। जो आपको एक तो ज़ाहिर है कुछ चैलेंजेस तो ऐसे हैं जो इस्टेब्लिशमेंट के लिए पीटीआई, अवाम या और यानी हुकूमत से हट के फैक्टर्स हैं। ये जो वीडियो मैं करने जा रहा हूँ ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि हुकूमत के अंदर क्या चल रहा है, और ये ज़्यादा बड़ा चैलेंज है इस्टेब्लिशमेंट के लिए। और इसमें शुरू में ही आपको एक बात बता दूं, इसमें मैं 3 सहाफ़ियों की चीज़ें आपके साथ कोट करने जा रहा हूँ। एक, शहबाज राना साहब जो बिल्कुल प्रो पीटीआई नहीं है और वो फैक्ट्स के ऊपर स्टोरीज करते हैं, उनसे नून लीग भी नाराज रहती है, उनसे पीटीआई भी नाराज रहती है, तो वो तो हो गए शहबाज राना साहब। दूसरे, नुसरत जावेद साहब। नुसरत जावेद साहब का जो एक्सपीरियंस है उनका, यानी वो बिल्कुल भी प्रो पीटीआई नहीं है और पीएमएलएन उनको बिल्कुल ये सवाल नहीं उठा सकती कि वो बायस्ड हैं या वो फेक स्टोरी कर रहे हैं। तीसरा, नजम सेठी साहब हैं जो मियां नवाज शरीफ के भाई बने हुए हैं और नून लीग के घर के सबसे ज्यादा, यानी नवाज शरीफ साहब के घर के अंदर के जो बंदे हैं वो हैं, तो इनकी बात भी गलत नहीं हो सकती जो ये नून लीग के घर के बंदे हैं। इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट के लिए सबसे बड़ा जो चैलेंज बन गया है वो नून लीग के अंदर की सूरत हाल है। और यहां तक बातें हो रही हैं जो मैं भी आपके क्लिप्स भी सुनाऊंगा कि नून लीग हुकूमत छोड़ने का सोच रही है। और वजूहात क्या है? वजूहात 2-3 हैं। पहली वजह जो है, और यहां पर शुरू में यह भी आपको बता दूं कि इमरान खान साहब जो पेशन गोई कर रहे हैं कि हो सकता है जुलाई में हालात और मामलात इस हुकूमत के हाथ से निकल जाएं। वो किन 2 वजूहात? एक, इस वीडियो में वजूहात वो सारी बता रहा हूं। अगली वीडियो जो कोई 7-8 घंटे के वक्फे से मैं लगाऊंगा, जिसमें मैं आपके सामने 23 वो अदालती मामलात रखूंगा जिनमें से कोई एक भी ट्रिगर कर गया तो मामलात हाथ से निकल जाएंगे, खुल्लम खुला लड़ाई हो जाएगी, शुरू हो जाएगी और चीजें किसी के कंट्रोल में नहीं रहेंगी। फिर बहुत बड़ा खुदा न खासा तसादुम होगा जो पाकिस्तान के लिए बेहतर नहीं होगा, पाकिस्तान उसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। देखें, 2 चीजें हुकूमत के अंदर की, एक मियां नवाज शरीफ और हुकूमत। और ये सारी चीजें मैं जहां से बता रहा हूं, आगे मैं क्लिप्स आपको सुनाऊंगा। नजम सेठी साहब ये बात कर रहे हैं, नुसरत जावेद साहब ने भी कुछ चीजें कही हैं। एक तो नून लीग के अंदर ये सोच है कि SIFC का प्लेटफॉर्म जो है वो मेन हुकूमत चला रहा है, चाहे वो इकोनॉमी हो, इंपोर्ट का मामला हो, एक्सपोर्ट का मामला हो, मुआशी फैसले हो, निजकारी के मामला हो, ये सारे कुछ तो SIFC के हाथ में है। दूसरा यह है कि वजीर वो उधर औरंगजेब साहब वजीर खजाना है, वो नून लीग के नहीं है। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब वो नून लीग के नहीं है और नून लीग के तो इख्तियार में कुछ ही नहीं है। और मियां नवाज शरीफ ये चाहते हैं कि कुछ ना कुछ नून लीग को वापस दिया जाए और उसके लिए नवाज शरीफ ये चाहते हैं कि राना सनौल्ला को जो है वो बनाया जाए, वजीर मुशीर दाखिला बनाया जाए और मोहसिन नकवी को साइड लाइन किया जाए। और इसलिए नवाज शरीफ ने एक बात अपनी मनवाई थी इदारों से जब उन्होंने डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बना दिया था इसाक डार को, लेकिन उससे भी उनकी तसल्ली नहीं हुई। वो मजीद चीजें चाहते हैं और इस बात का नून लीग को एहसास और इदराक हो रहा है कि जो नया IMF प्रोग्राम होने जा रहा है उसमें जो आवाम के ऊपर तबाही और बर्बादी आएगी, सारा उसका बैकलैश, उसकी सारी उस तबाही और बर्बादी का जो गम और गुस्सा आवाम का निकलेगा वो नून लीग और पीपल्स पार्टी पे निकलेगा, मेन नून लीग पे और थोड़ा सा पीपल्स पार्टी पे। तो ये एक सारा जो है वो मामला है। अब मैं आपको ये पहले बता देता हूँ शहबाज राना साहब क्या कह रहे हैं, फिर हम उस पर आते हैं कि वो नुसरत जावेद साहब क्या कह रहे हैं और नजम सेठी साहब क्या कह रहे हैं। यहां तक बातें हो रही हैं कि शहबाज शरीफ मुस्ताफी हो सकते हैं, नून लीग हुकूमत छोड़ सकती है। और ये 2 वजूहात से, एक वही कि अगर इनको स्पेस कुछ ना कुछ एस्टेब्लिशमेंट ना दी, एक ये वजह है। दूसरा यह है कि अगर इन्वेस्टमेंट नहीं आती और तबाहकुन बजट देना पड़ता है तो उस पर भी बातें शुरू हो गई हैं कि शहबाज शरीफ मुस्ताफी हो सकते हैं। मैं नहीं कह रहा, मैं कहता तो कहते हैं ये टेबल स्टोरी कर रहा है, झूठ बोल रहा है, फैब्रिकेटेड चीजें कर रहा है। भाई मैं आपको सुना देता हूं कौन कह रहा है। पहले आ जाए शहबाज राना साहब पर। शहबाज राना साहब कहते हैं कि IMF की टीम जो पाकिस्तान में मौजूद है वो असेस कर रही है कि ये हुकूमत सियासी तौर पर कितनी मजबूत है, ये अहम फैसले कर भी सकती है या नहीं कर सकती, पहली चीज। और ये भी बड़ा धचका लगा था जब IMF ने अपनी रिपोर्ट में लिख दिया था पाकिस्तान के अंदर सियासी अदम इस्तेहकाम का, और इस चीज का कि पीटीआई ने सबसे ज्यादा वोट लिए। ये बड़ा धचका था पाकिस्तान के इदारों और हुकूमत के लिए कि पाकिस्तान का तो इस वक्त मौक़िफ़ यह है कि पीटीआई को बहुत कम चंद फीसद लोगों ने वोट दिया है और पीटीआई को रिजेक्ट कर दिया पाकिस्तान की आवाम की अक्सरियत ने। लेकिन IMF ने वो सारा बयानिया बर्बाद और कर दिया, तबाह कर दिया, ये कह करके सबसे ज्यादा वोट पीटीआई ने लिया।
پھر اس کے بعد شہباز رانا صاحب کہتے ہیں کہ آزاد جموں کشمیر میں جو کچھ ہوا اس پہ حکومت نے جو 23 ارب کی سبسڈی دی یہ بہت بڑا سیٹ بیک تھا حکومت کے لیے. IMF بجٹ کو ویٹ کرے گا, پھر وہ بجٹ جو ہے وہ پیش کیا جائے گا. 7 سے 10 دن انہوں نے کہا کہ دیکھیں نا یہ ایک کس وجہ سے ایک وہ ہے, آپ کہیں کہ ایک اعتماد نہیں ہے حکومت اور حکومت کے وزراء پہ, کہ وزیر خزانہ نے کہا کہ 7 سے 10 دن میں IMF کی ٹیم آئے گی, لیکن 48 گھنٹوں کے اندر اندر IMF کی ٹیم آ گئی تھی. اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے جھوٹ بولا تھا وزیر خزانہ صاحب نے, جو کہ ان کو نہیں بولنا چاہیے تھا. یہ وزیر خزانہ جس نے بھی حکومتی کسی شخصیت نے پریس کانفرنس کی تھی ان کا حوالہ ہے. اس کے بعد جولائی کے مہینے میں بے تحاشا اضافہ ہونے جا رہا ہے. بجلی مختلف کوئی 3 قسم کی اس میں ایک مد میں اضافہ ہے, پھر دوسری مد میں اضافہ ہے, پھر تیسری مد میں اضافہ ہے. اور بتا رہے ہیں شہباز رانا صاحب کے پچھلے سال اگست میں جو عوام کو جھٹکا اور دھچکا لگا تھا اس سے کئی گنا زیادہ جھٹکا عوام کو لگے گا پاور سیکٹر کے لیے. اور جو وہ مہنگی کریں گے بجلی, پھر بھی وہ پاور سیکٹر کے لیے وائبل نہیں ہوگی. سرکولر ڈیٹ کم نہیں ہوگا, بڑھے گا. بجلی کی کھپت نہیں بڑھ رہی, وہ کم ہو رہی ہے. اور کامران یوسف صاحب نے کہا, انہوں نے کہا کہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کشمیر میں جو ہوا وہ ایک جھلک تھا اور خدا نہ خواستہ اسی طرح سے چیزیں اور بھی جگہوں پر آؤٹ آف کنٹرول ہو سکتی ہیں, کیونکہ آپ کے سامنے ہے کہ KPK جس طرح سے دھمکیاں دے رہا ہے KPK علی گنڈا پور, وہ آپ کے سامنے ہے. اس کے بعد جو ایک اور امپورٹنٹ فگر جو بتایا ہے شہباز رانا صاحب نے کہ اگلے سال کا جو بجٹ پیش کیا جا رہا ہے وہ 18,000 ارب کا ہے, اور 18,000 ارب میں سے 9700 ارب 9,700 ارب صرف ہم نے قرضوں کے اوپر جو سود ادا کرنے ہیں اس کی مد میں جائے گا. 18,000 ارب کے بجٹ میں سے 9,700 سود کی مد میں جائے گا. پچھلے سال یہ سود کی مد میں گیا تھا 7300 ارب, اب جائے گا 9,700. 2400 ارب سود کی مد میں اضافہ ہوئے, 2400 ارب. اب آپ ذرا اندازہ لگائیں, یہ 2400 ارب اگر عوام پہ خرچ ہونا ہوتا, پاکستان پہ خرچ ہونا ہوتا, پاکستان کے لوگوں پر خرچ ہونا ہوتا, ہیلتھ کے نظام پہ خرچ ہونا ہوتا. یہ تو ہیلتھ کارڈ انہوں نے بند کر دیا کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہے, اور 9700 ارب روپیہ جو ہے وہ ہم سود کی مد میں ادا کریں گے. 2100 ارب دفاعی بجٹ ہے, یعنی اب آپ دفاعی بجٹ اور سود کو ملا لیں تو پیچھے کوئی 5,000 ارب جو ہے وہ پورے سال کے لیے, پورے پاکستان کے لیے جو وفاق کے ذمہ چیزیں ہیں اس پہ 5,000 ارب خرچ ہوگا, یعنی تنخواہیں بھی, پینشن بھی, ساری چیزیں. اور صرف دفاعی بجٹ اور سود ان دو چیزوں پر 12-13,000 ارب روپیہ جو ہے وہ چلا جائے گا پاکستان کا ایک سال میں. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ جو چیزیں انہوں نے پہلے چائنا والی خبر تو وہ پہلے ہی دے چکے تھے, ظاہر ہے کہ چائنا پاکستان پہ اب جو عدم اعتماد کر رہا ہے اور باتیں کر رہا ہے. تو یہ ہے جناب صورتحال. جو نیا بجٹ ہے اس میں بجلی مہنگی ہوگی, عوام کے لیے مشکلات ہوں گی, تاجروں کے لیے مشکلات ہوں گی, تنخواہ دار طبقے کے لیے مشکلات ہوں گی, انڈسٹری کے لیے مشکلات ہوں گی, اور گیس کی قیمتوں میں اضافہ اور یہ ساری چیزیں اضافہ ہوگا. اب آ جائیں, میں آپ کو کلپس سنانا چاہتا ہوں, وہ آپ کلپس سنیں اور پھر ہم ذرا بات کرتے ہیں. یہ پہلا کلپ سنیے کہ نصرت جاوید صاحب کیا کہہ رہے ہیں. اور میں مولانا کو یہ عرض کرتا ہوں کہ جناب آپ بڑے باخبر, بڑے زیرک سیاستدان ہیں. میں بضد ہوں کہ سعودی پرنس محمد بن سلمان پاکستان تشریف لا رہے ہیں ہمارے سالانہ بجٹ پیش ہونے سے پہلے, اور اگر سعودی پرنس تشریف نہ لائے تو پھر آپ زیادہ باخبر ہیں کہ شہباز شریف صاحب وزارت عثمان سے استعفیٰ دے دیں گے اور کہیں گے کہ کوئی اور سالانہ بجٹ پیش کریں. بس اس سے زیادہ میں کنفیوژن نہیں, میں نے کوئی کنفیوز بات نہیں کی ہے. میں بھی تو آپ میں بول رہے ہوتے, میں سامعین میں ہوتا ہوں, تو میں کنفیوز ہوتا ہوں. یہ بتائیے کنفیوژن یہ کہ آپ نے کہا سالانہ بجٹ, آپ تو ساری قسم کی خبر ہے, جون میں ہوتا ہے نا, جون کے پہلے 15 مئی ہو گئی ہے, تو میں تو آپ کے 15 دنوں میں آئیں گے محمد بن سلمان. کوئی انکار چکا ہے اچھا نہیں کہاں میڈیا پہ, میں میڈیا کو, تو میں میڈیا پہ میں کہہ رہا ہوں اگر میڈیا میں انکار کی خبر آئے تو وہ تمہارے لیے قبول, اور میڈیا کا یہ حصہ نصرت جاوید بیچارہ کہے کہ وہ تشریف لا رہے ہیں تو تم کہتے ہو نا قبول. اور مجھ سے چلیے, میں دوبارہ یہ کہہ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے میری خبر درست نہ ہو, مولانا مجھ سے زیادہ باخبر ہو, تو پھر اگر پرنس تشریف نہیں لا رہے, سن لو نا بات, اب تو کوئی کنفیوژن نہ رہے, کنفیوژن اب چپ لگ گیا, کنفیوژن پتہ لگا کہ اگر پرنس تشریف نہیں لا رہے تو پھر واقعی یہ حکومت استعفیٰ دے گی. مطلب کنفیوژن یہ پھیلا رہے ہیں آپ کہ پاکستان کا طاقتور ترین شخص, اس کی وزارت عظمیٰ جو ہے وہ ڈیپینڈنٹ ہے ایک دورے پہ بہت زیادہ. دیکھیے اس وقت ہم نے اپنا سالانہ بجٹ پیش کر, اب آپ نے سن لیا. یہ نصرت جاوید صاحب کہہ رہے ہیں مذاق میں بات نہیں ہو رہی, انہوں نے بہت بڑی خبر بریک کی ہے کہ محمد بن سلمان نہیں آتے, شہباز شریف مستعفی ہو جائیں گے, اور بڑے ان کے حالات خراب ہیں, کیونکہ پاکستان جو ہے وہ یہ بات بھی ہوئی ہے کہ چائنا اور سعودی عرب سے اس لیے پاکستان پیسے لینا چاہتا ہے, انویسٹمنٹ کرانا چاہتا ہے تاکہ IMF کو بتا سکے کہ اتنی انویسٹمنٹ آ گئی ہے اور یہ پیسہ ہے. وہ نہیں آتے تو معاملات بہت خراب ہیں, بہت خراب ہیں, بہت خراب ہیں. اور یہ نصرت جاوید صاحب خبر دے رہے ہیں کہ شہباز شریف مستعفی ہو جائیں گے, خبر دے رہے ہیں نصرت جاوید صاحب جن کا تجربہ صحافت میں ہماری عمر سے زیادہ ہے. اب آپ نے سن لیا. یہ نصرت جاوید صاحب کہہ رہے ہیں مذاق میں بات نہیں ہو رہی, انہوں نے بہت بڑی خبر بریک کی ہے کہ محمد بن سلمان نہیں آتے, شہباز شریف مستعفی ہو جائیں گے, اور بڑے ان کے حالات خراب ہیں, کیونکہ
پاکستان جو ہے وہ یہ بات بھی ہوئی ہے کہ چائنا اور سعودی عرب سے اس لیے پاکستان پیسے لینا چاہتا ہے، انویسٹمنٹ کرانا چاہتا ہے تاکہ آئی ایم ایف کو بتا سکے کہ اتنی انویسٹمنٹ آ گئی ہے اور یہ پیسہ ہے. وہ نہیں آتے تو معاملات بہت خراب ہیں، بہت خراب ہیں، بہت خراب ہیں. اور یہ نصرت جاوید صاحب خبر دے رہے ہیں کہ شہباز شریف مستعفی ہو جائیں گے. خبر دے رہے ہیں نصرت جاوید صاحب جن کا تجربہ صحافت میں ہماری عمر سے زیادہ ہے.